ताज़ियत के लिए आने वाले तो चले गए, लेकिन घर वाले अभी तक हज़रत अब्दुल्ला की जुदाई का गम नहीं भूले थे, जो यस्रब से दूर अपनी कब्र में चुपके से आराम फरमा हो गए। इस बारे में उन्हें बड़ी हैरत थी कि अगर अल्लाह ताला ने उन्हें इतनी जल्दी अपने पास बुला लेना था तो फिदिया में क्या हिकमत थी। कौन जानता है कि जिसके लिए हरम में 100 ऊँट ज़िबा करके इंसानों और जानवरों के लिए छोड़ दिए गए थे, मौत इसके करीब चंद कदम के फासले पर खड़ी है। इस किस्म के सवाल सैयदा आमना के जहन में भी उठते थे। वो तन्हाई में जाने वाले के गम में गुलती रहती थीं, यहाँ तक कि घर वालों को उनकी सेहत की फिक्र पड़ गई। हर एक ने उन्हें बारी बारी तसल्ली देने की कोशिश की, लेकिन उन पर इन तसल्लियों का कोई असर न हुआ। उन्होंने सब्र व तहम्मुल की तलकीन की, आपने कोई परवाह न की। आपका ख्याल था कि ये तो जाने वाले महबूब के साथ बेवफाई है कि उसे याद भी ना किया जाए। सैयदा आमना की यह हालत देखकर बनु हाशिम और ज़हरा को यह खदशा लाहिक हुआ कि शौहर की जुदाई का गम कहीं आमना को भी हमसे जुदा न कर दे। महीना भर अहले मक्का इस इज़्तिराब में मुब्तला रहे कि बेवा दुल्हन को ये गम किस अंजाम तक पहुंचाता है। माह शव्वाल की रात है, अयादत करने वाले सैयदा आमना को घेरा डाले हुए हैं। आप गम में डूबी हुई हर एक मर्द और औरत से पूछती हैं, इस फिदिया में क्या हिकमत पोशीदा थी जब अल्लाह ताला ने उनकी जल्द अजल का वक़्त मुकर्रर कर रखा था। इस शादी का एहतमाम किस लिए था जब तकदीर के हाथ उसके लिए यस्रब में कब्र खोद रहे थे, मगर जल्द ही उन्हें इस हिकमत का इल्हाम हुआ। आप फरमाती हैं, मुझे वो हिकमत मालूम ज़िबा के बदले में फिदिया यूं ही नहीं लिया, बल्कि उसके बदले उन्हें मोहलत दी है कि वो इस दौरान में इस अमानत को मेरे सुपुर्द कर दें जिसे मैं अपने जिस्म में महसूस कर रही हूँ, जिसके लिए मेरा ज़िंदा रहना ज़रूरी है। उसी वक़्त अल्लाह ताला ने सैयदा आमना को सुकून और इत्मीनान बख्श दिया, जिससे उन्होंने अपने तमाम गमों को जज्ब कर लिया और अपने इस बच्चे के बारे में सोचने लगी जो इनके लिए नई ज़िंदगी का पैगाम लाने वाला है, जिसके लिए उन्हें ज़िंदा रहना है। फिर इस वाक़या के थोड़ी मुद्दत बाद रसूलुल्लाह की विलादत बासआदत की खबर फैल गई। बाज़ मुअर्रिखीन ने ये मुद्दत 50 दिन की जिक्र की है। ज़्यादा मशहूर यही है जिसे इमाम सुहैली ने अर्रौज़ु अल अलिफ में बयान किया है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मुबारक उसी दिन हुई जिस दिन फ़ील वाला वाक़या पेश आया। दूसरे मुअर्रिखीन ने इसी पर इक्तफ़ा किया है कि आपकी विलादत आमुल फ़ील में हुई। सैयदा आमना ने रबीउल अव्वल की एक रात दोबारा वही ख्वाब देखा। गैब से आवाज़ आई, तुम अनकरीब इस उम्मत के सरदार को जन्म देने वाली हो। जब इसकी मुबारक पैदाइश हो तो ये अल्फाज कहना, मैं अल्लाह वाहिद से इसके लिए हर हासिद से पनाह मांगती हूँ, इसका नाम मोहम्मद रखना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पीर की सुबह सहरी के वक़्त रसूलुल्लाह की आमद के आसार ज़ाहिर होने लगे। उस वक्त आपके पास आपकी कनीज़ के अलावा कोई न था। एक रिवायत में है कि उस्मान बिन अबिल आस सकफ़ी की वालदा भी आपके पास थी। पहले आप पर कुछ खौफ तारी हुआ, लेकिन जल्द ही आपने ऐसा नूर महसूस किया जिसने इर्द गिर्द के माहौल और फ़िज़ा को ढांप लिया। फिर आपको यूँ महसूस हुआ कि औरतों के एक गिरोह ने उन्हें अपने घेरे में ले लिया है और अपनी उल्फत और मोहब्बत का इजहार कर रही हैं। पहले तो उन्होंने ख्याल किया कि ये बनु हाशिम की औरतें हैं और इस बात पर बड़ी हैरान हुई कि उन्हें कैसे इस मामले की खबर हो गई, हालांकि मैंने तो उनको इस बारे में नहीं बताया। मगर जल्द ही उन्हें एहसास हुआ कि जिन्हें वो बनी हाशिम की औरतें ख्याल कर रही हैं वो तो मरियम बिनते इमरान, आसिया ज़ौजा फ़िरौन और हाजरा वालदा इस्माईल अलैहिमुस्सलाम हैं। इससे खौफ की कैफियत दूर हो गई। थोड़ी देर बाद अनवार व तजल्लियात की बारिश ख़त्म हुई। अब सैयदा आमना इस दुनिया में तन्हा नहीं थी, बल्कि उनका बेटा भी उनके साथ था, जिसने अपने इर्द गिर्द के माहौल को उनसो जमाल के नूर से मुनव्वर कर दिया था। आप उनकी रोशन पेशानी और लतीफ़ नूरानी बदन की तरफ बड़े गौर से देख रही थीं। उन्हें आज अपने उस महबूब की बड़ी याद आई जो उन्हें यह खूबसूरत अमानत देकर खुद दुनिया से चले गए थे। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब खुशखबरी सुनते ही जल्दी से आए, बच्चे को गोद में उठाकर प्यार करने लगे। इन पर सैयदा आमना ने विलादत के वक़्त जो अनवार तजल्लियात देखी और जो आवाज़ें सुनी थी, उन वाक़यात को तवज्जो से सुनते रहे।
پھر اپنے پوتے کو بیت اللہ شریف لے آئے اور اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے، اس کا شکر ادا کیا۔ اس نے مرحوم بیٹے کی نشانی کے طور پر یہ بچہ عطا فرمایا۔ آپ طواف کعبہ کر رہے تھے اور آپ کی زبان پر فی البدی یہ اشعار جاری ہو گئے: سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جس نے مجھے پاک آستینوں والا یہ بچہ عطا فرمایا۔ یہ اپنے پنگوڑے میں سارے بچوں کا سردار ہے، یہاں تک کہ میں اسے طاقتور اور توانا دیکھوں، میں اسے ہر دشمن، ہر حاسد اور آنکھوں کو گمانے والے کی شر سے اللہ کی پناہ میں دیتا ہوں۔ پھر آپ پوتے کو والدہ کے پاس واپس لے آئے، وہاں سے تشریف لا کر کچھ جانور ذبح کیے، اہل حرم اور صحرا کے چرند پرند تمام کے لیے دسترخوان کھول دیا۔ ہم دوبارہ سیدہ آمنہ کی طرف لوٹتے ہیں۔ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زیادہ سے زیادہ مقررہ مدت صحرا میں گزار چکے تو حلیمہ سعدیہ آپ کو واپس حرم پاک لے آئیں، جو ان کے بزرگ آبا کا عظیم اور بزرگ وطن تھا۔ اب سیدہ آمنہ خود اپنے اکلوتے یتیم لخت جگر کی نگہداشت کرنے لگیں۔ آپ کی واپسی سے سیدہ آمنہ پر سے غم و حزن کے وہ محیب سائے چھٹنے لگے جو تنہائی کی وحشت اور جوانی میں بے بگی کا داغ لگنے کی وجہ سے چھائے ہوئے تھے۔ میرا خیال ہے کہ سیدہ آمنہ آپ کو آپ کے والد کے بارے میں ضرور بتاتی ہوں گی، ان کے اوصاف حمیدہ اور قصہ فدا پر بیان کرتی ہوں گی، ان کی عظیم آرزوؤں کا ذکر بھی کرتی ہوں گی۔ سیدہ آمنہ نے اپنے لخت جگر پر خوب توجہ دی، اپنی بساط سے بڑھ کر ان کی نگہداشت اور تربیت کی، کیونکہ ایک آپ ہی اپنی ماں کی آنکھوں کا نور اور آرزوؤں کا مرکز تھے۔ رسول اللہ کی حیات مقدسہ کے اس حصہ پر سیدہ آمنہ کے کردار نے جو اثر مرتب کیا اس کا اعتراف سیرت نگار بھی کرتے ہیں۔ سیدہ آمنہ کی یہ توجیہات ثمر بار ہوئیں، جس سے اوائل عمری میں ہی سید عالم سے بزرگی اور عظمت کے آثار ظاہر ہونے لگے۔ جب آپ کی عمر 6 سال ہوئی تو آپ کی والدہ ماجدہ نے آپ کی ذات میں ایک عظیم آدمی کی وہ صورت ابھرتے دیکھی جس کا اکثر وہ تصور کیا کرتی تھی، جس کا خواب میں ان سے وعدہ کیا گیا تھا۔ اب سیدہ آمنہ نے خیال کیا کہ وہ گھڑی آ گئی ہے کہ میں اپنا فرض ادا کر دوں، اپنی اس خواہش کو پورا کروں جس کے انتظار میں نے اتنا لمبا عرصہ گزار دیا ہے۔ انہوں نے اپنے لخت جگر کو بتایا کہ دونوں یثرب جائیں گے تاکہ وہاں ان کے پیارے والد کے مزار کی زیارت کریں۔ بیٹا یہ سن کر بڑا خوش ہوا اور تصور کرنے لگا کہ اپنی والدہ ماجدہ کے ساتھ اپنے والد محترم کی قبر کی زیارت کروں گا، وہاں اپنے والد کے ماموں سے ملوں گا جو یثرب میں مقیم ہیں، جنہیں وہاں بڑا مقام و مرتبہ اور شان و شوکت حاصل ہے۔ جس وقت سیدہ آمنہ نے اس طویل اور دشوار سفر کا ارادہ کیا اس وقت گرمی کا موسم تھا، سورج کی تپش سے مکہ کی چٹانیں انگاریں بنی ہوئی تھیں، ریت بڑک رہی تھی۔ اس سفر میں طویل مسافت طے کر کے یثرب پہنچنا تھا، جہاں ان کے شوہر نامدار آرام فرما تھے، جنہوں نے 7 سال پہلے آپ کو الوداع کہا تھا۔ آپ پتھریلی ریت والے صحرا میں سفر کی صعوبت سے ناواقف نہ تھیں اور نہ ہی آپ ان مصائب سے بے خبر تھیں جس سے اس ہیبت ناک سفر میں سفر کرنے والوں کو واسطہ پڑتا ہے، لیکن یثرب کی زیارت کا شوق صحرا کے سفر کے خوف پر غالب تھا۔ آپ کئی دن اپنی سواری اور زادے راہ کی تیاری میں مشغول رہیں۔ آپ نے اپنی اونٹنی کے لیے ایک سایہ دار ہودج تیار کرا دیا تاکہ آپ کا لخت جگر دھوپ سے بچ سکے۔ پھر آپ نے موسم سرما میں مکہ سے شمال کی جانب جانے والے پہلے قافلے کا انتظار کرنے لگیں۔ جب قافلہ نے کوچ کا اعلان کیا تو آپ اپنے لخت جگر کو لے کر اپنی اونٹنی پر سوار ہو گئیں۔ آپ کے ساتھ آپ کی وفادار کنیز ایمن تھی۔ سیدہ آمنہ نے اس کاشانہ پر الوداعی نظر ڈالی جہاں پہ انہوں نے اپنے شوہر نامدار حضرت عبداللہ کے ساتھ کچھ عرصہ گزارا اور اس میں ان کے وصال کے بعد اپنے لخت جگر کو جنم دیا۔ پھر آپ حرم تشریف لے گئیں اور بیت اللہ کا طواف کیا اور دعا مانگی۔ یہاں سے شمال کی جانب نکلنے کا قصد کیا جہاں قافلہ روانہ ہونے کے لیے تیار تھا۔ تھوڑی ہی دیر بعد اونٹوں کا شور اور الوداع کہنے والوں کی دعائیں سنائی دے رہی تھیں۔ شروع میں تو قافلہ آہستہ آہستہ چلتا رہا، ایسا معلوم ہوتا تھا کہ حرم کی جدائی ان پر بڑی شاک گزر رہی ہے۔